बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साइंटिफिक राइटिंग के दूसरे एपिसोड के साथ मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सैफुर रहमान। पिछली एपिसोड में हमने बात की थी कि लैंग्वेज ऑफ द मैन्युस्क्रिप्ट के ऊपर, तो उसमें हमने ये कंक्लूड किया था कि कुछ बहुत माइनर सी मिस्टेक्स ऐसी होती हैं जिसकी वजह से जो लैंग्वेज ऑफ द मैन्युस्क्रिप्ट है वो उसकी क्वालिटी जो है इफ़ेक्ट होती है, और इसी वजह से बहुत सारे पेपर जो हैं वो रिजेक्ट भी हो जाते हैं और वो एडिटर जो है उन्हें वापस भेज देता है कि जी आप अपने मैन्युस्क्रिप्ट की लैंग्वेज क्वालिटी को इम्प्रूव करें। इसी सिलसिले में अब हम बात करेंगे रिसर्च पेपर के ऊपर। रिसर्च पेपर राइटिंग, जैसे मैंने लास्ट टाइम भी बात की थी कि फैकल्टी मेंबर्स के लिए प्रमोशन के लिए अहम है, पीएचडी जो स्कॉलर्स हैं उनके लिए अहम है कि उन्होंने पीएचडी करनी है तो उन्हें एक सर्टन नंबर ऑफ़ पीएचडी पेपर्स जो हैं वो अपने थीसिस से पब्लिश करने हैं। एमफिल के स्टूडेंट भी पेपर पब्लिश करते हैं, उन्हें इससे ये फ़ायदा मिलता है कि अगर वो पीएचडी का स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं स्पेशली किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी में, तो उससे उन्हें एडवांटेज मिलता है कि कैंडिडेट जो है उसने एमफिल में ही अगर रिसर्च पेपर लिखा है तो ही नोज़ अबाउट रिसर्च राइटिंग, तो ही कुड बी अ गुड कैंडिडेट। लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस है रिसर्च पेपर राइटिंग के हवाले से कि बहुत सारे जो एमफिल पीएचडी स्कॉलर्स और इवन जो अर्ली कैरियर फैकल्टी मेंबर्स हैं उन्हें कुछ बेसिक्स के बारे में उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होते, जिसकी वजह से पेपर राइटिंग जो है वो एक ट्रबल सम या आप बर्डन सम हेक्टिक एक्टिविटी बन जाती है। तो इसी सिलसिले में मैं अब से ऑनवर्ड जो सीरीज़ है उसमें हम रिसर्च पेपर राइटिंग के ऊपर बात करेंगे। इस सिलसिले की पहली एपिसोड जो है वो है स्टेजेस ऑफ रिसर्च पेपर। अमूमी तौर पे आपके ख्याल में यही होगा कि जी रिसर्च पेपर राइटिंग तो एक ही स्टेज है, लेकिन मेरे ख्याल में इसकी 3 स्टेजेस हैं, और अगर हम उन 3 स्टेजेस को डिफ्रेंशिएट ना करें और उनको फॉलो ना करें तो मेरे मुताबिक जो कैंडिडेट हैं उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। अब वो 3 स्टेजेस क्या हैं? उसमें एक है प्री राइटिंग स्टेज, एक है राइटिंग स्टेज और फाइनल है पब्लिकेशन स्टेज। अब इन तीनों स्टेजेस को हमने वन आफ्टर द अदर फॉलो करना है। उसकी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं। अगर हम उन रिक्वायरमेंट्स को पूरा करेंगे तो मेरा ख्याल है कि हमारा रिसर्च पेपर राइटिंग का जो एक फुल फेज़ है वो बड़े अच्छे तरीके से मुकम्मल हो सकता है। प्री राइटिंग स्टेज के अंदर हमारे पास फर्दर जो है वो 4 स्टेप्स हैं, क्योंकि जब आप अपना एक्सपेरिमेंट कंप्लीट करते हैं आपके पास डेटा आ जाता है तो वो डेटा रॉ फॉर्म में है, उससे कोई भी हम जो कंक्लूजन है वो एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते या कोई मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते कि वेदर हमारा जो हाइपोथेसिस था वो प्रूव हो रहा है या वो डिनाई हो रहा है या रिजेक्ट हो रहा है। तो उसको हम रॉ फॉर्म में उस पर कोई भी ऐसा कंक्लूजन नहीं निकाल सकते। लेकिन होता ये है कि जो पीएचडी कर रहे लोग होते हैं स्कॉलर्स या एमफिल के जो स्कॉलर्स हैं वो क्या करते हैं कि वो जैसा भी डेटा है रॉ डेटा है तो अब वो चाहते हैं कि जी इमीडिएटली उस पर पेपर राइटिंग का काम शुरू हो जाए। तो वो क्या करते हैं कि रिसर्च डेटा एवेल्यूएशन या एनालिसिस को स्किप कर देते हैं और वो डायरेक्टली जंप इनटू राइटिंग स्टेज कि जी टाइटल लिख लिया, एब्स्ट्रैक्ट लिख लिया, इंट्रोडक्शन, और इस तरफ शुरू हो जाते हैं। और जब वो रिजल्टेंट डिस्कशन पे जाते हैं तो देन दे रियलाइज दैट दे हैव लेफ्ट अ सब्सटेंशियल पार्ट ऑफ पेपर राइटिंग विच इज़ एक्चुअली द डेटा। देखिए, हम सारे का सारा पेपर जो है वो डेटा पे लिखते हैं। जैसा हमारा अच्छा एक्सपेरिमेंटल डेटा होगा उसी हिसाब से हम अपने रिसर्च पेपर को एवेलुएट कर सकते हैं या रिसर्च आइडिया को एवेलुएट कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में मेरी सबसे पहली गुजारिश ये है कि जब भी आप अपना एक्सपेरिमेंट ख़त्म कर लें, आपको एक रफ़ व्यू आ जाता है कि जी मेरे पास ऐसा डेटा है दैट कैन बी पब्लिश्ड। उसके बाद आप उसके डेटा एनालिसिस के ऊपर टाइम लगाएं। मेरे मेंटोर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अरशद साहब मरहूम, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, जो एक्स डीन थे, डीन एग्रीकल्चर थे यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद के। तो उनसे एक दफ़ा मेरी बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मैं डेटा एनालिसिस के ऊपर 60 to 70% टाइम स्पेंड करता हूँ। यानी जो टाइम रिसर्च पेपर राइटिंग का टोटल टाइम है उसमें से 60% टाइम जो है वो मैं डेटा एनालिसिस पे लगाता हूँ। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है
کہ ہمارے پاس بہت رینڈم ڈیٹا ہوتا ہے. اس ڈیٹا کو ہم نے ارینج کرنا ہوتا ہے ان دا فارم آف ٹیبلز, ان دا فارم آف فگرس. کیا ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کس قسم کا ڈیٹا ٹیبل میں لے کے جانا ہے, کس قسم کا ڈیٹا ہم نے فگر میں لے کے جانا ہے؟ فگرز بنے گی تو کس قسم کی بنے گی؟ فگر سے میری مراد یہ ہے کہ ایک فگر تو ایسی ہوتی ہیں جیسے سیم امیجز ہیں, ٹیم امیجز ہیں, آپ کے پاس FTIR کا گراف ہے یا XRD کا گراف ہے, تو یہ چیزیں ہیں ہمارے پاس. لیکن ہم نے ان کو کس فارم میں پریزنٹ کرنا ہے. اسی طرح سے جو ہمارے پاس گرافس ہوتے ہیں, اس میں گرافس کی بھی ڈیفرنٹ ٹائپس ہیں. کیا ہم نے لائن گراف اڈاپٹ کرنا ہے, کیا ہمیں پائی چارٹ چاہیے, بار گراف چاہیے؟ تو یہ ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. اب دیکھیں گے کہ جب آپ اس ڈیٹا کو پریزنٹ کریں گے ڈیفرنٹ گرافس کی فارم میں, تو آپ یہ ریئلائز کریں گے کہ گراف کی نیچر کے حساب سے آپ کی ڈیٹا پریزنٹیشن بدل جاتی ہے, اور ڈیٹا پریزنٹیشن سے آپ کی جو کنکلوژنز ہیں وہ ایفیکٹ ہوتے ہیں. بعض اوقات ہم ڈیٹا کو اس طرح سے پریزنٹ کرتے ہیں کہ اس سے میننگ فل انفارمیشن جو ہے وہ ایکسٹریکٹ نہیں ہو پاتی. تو جب ایز اے رائٹر ہم اسے ایکسٹریکٹ نہیں کر پاتے تو وہ ریویور کے اینڈ پہ چلی جاتی ہے, اور ریویور دیکھتا ہے کہ ڈیٹا تو بہت کیجول سا ہے, آرڈنری ڈیٹا ہے, تو وہ آپ کا آئیڈیا جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیتا ہے. تو اس لیے میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ سب سے پہلے آپ جو بھی آپ کے پاس ایکسپیریمنٹل ڈیٹا ہے اس کے گرافس بنائیں, اس کو ٹیبل میں ارینج کریں, اور اس کے اوپر اچھی خاصی جو ہے وہ آپ اس کو ٹائم دیں اور ریویو کریں. آپ اپنے لیب میٹ سے, اپنے سپروائزر سے پہلے اپنے ریزلٹس جو ہیں وہ ان دا فارم آف ڈیٹا, گرافس اور ٹیبلز وہ ان کے سامنے پریزنٹ کریں اور اس کے اوپر بحث کریں. اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیا آپ کے پاس اتنا ڈیٹا اور کوالٹی ڈیٹا ہے کہ ناؤ یو کین گو فار دا نیکسٹ اسٹیپ. اوکے, اب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس آپ کا ڈیٹا جو ہے اس کی پریزنٹیشن اچھی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اب ریسرچ پیپر لکھنا چاہیے, تو اس سے اگلا سٹیپ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ٹارگٹ جرنل سلیکٹ کرنا چاہیے کہ آپ کس جرنل کے اندر اپنا پیپر جو ہے وہ سبمٹ کریں گے. یہ ایک ٹرکی سا ٹاسک ہے, اس کے اوپر میں الگ سے بحث کروں گا کہ آپ اپنا جرنل, ٹارگٹ جرنل کیسے سلیکٹ کریں گے. لیکن اس سٹیج پہ اسے چوز کرنے کا آبجیکٹیو یہ ہوتا ہے کہ ہر جرنل کا اپنا ایک سکوپ ہوتا ہے. فار ایگزامپل ایک ہے کیمیکل انجینئرنگ جرنل. کیمیکل انجینئرنگ جرنل کے سکوپ کے اندر انہوں نے اپنے کچھ ایریاز دیے ہوئے ہیں کہ وہ انہی ایریاز کے اندر جو ہے وہ ریسرچ پیپر کو ایکسیپٹ کریں گے. اب اگر میرا پیپر یا میرا جو ریسرچ کویسچن ہے وہ اس سکوپ کے اندر فٹ نہیں ہوتا, تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ میں اگر کیمیکل انجینئرنگ جرنل میں وہ پیپر بھیج بھی دوں گا تو وہ ریجیکٹ ہو جائے گا. اور عمومی طور پہ جو ریجیکشن کی ایک وجہ ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ایڈیٹر کہتا ہے کہ جی آپ کا جو بھی ریسرچ پیپر ہے دیٹ ڈزنٹ فٹ انٹو آور اسکوپ آف دا جرنل, تو وہ ریجیکٹ کر دیتا ہے. اب اس ریجیکشن میں وہ اچھا خاصا ٹائم آپ کا ضائع ہو جاتا ہے. اور اگر آپ PhD اسٹوڈنٹ ہیں یا ایون ارلی کیریئر فیکلٹی ممبر ہیں یا فیکلٹی ممبر ویٹنگ فار پروموشن ہیں اور آپ کو ریسرچ پیپرز چاہیے, تو اس قسم کا جو ٹائم لیگز ہیں وہ آپ کو اچھا خاصا افیکٹ کر سکتے ہیں. تو آپ نے اپنا ایک ٹارگٹ جرنل سلیکٹ کرنا ہے. اس پہ میں ایک الگ ویڈیو میں بات کروں گا کہ اسے کیسے سلیکٹ کرتے ہیں. تو ابھی ہم یہ ایزیوم کر لیتے ہیں کہ ہم نے سلیکٹ کر لیا. جرنل سلیکٹ کرنے کے بعد آپ کا جو پریمیئر کام ہے یا پرائم آبجیکٹیو ہے وہ یہ ہے کہ آپ آتھرز گائیڈ لائنز کو پڑھیں, کیونکہ اس کے اندر ڈیٹیل سے انہوں نے بتایا ہوتا ہے کہ آپ نے مینوسکرپٹ کو کیسے پریپیئر کرنا ہے. فار ایگزامپل ٹائٹل ہے, اس کی ورڈ لینتھ کیا ہوگی, ایبسٹریکٹ کا ورڈ کاؤنٹ کیا ہوگا, پیپر کا ٹوٹل ورڈ کاؤنٹ, نمبر آف پیجز کیا ہوں گے, نمبر آف فگرز, نمبر آف ٹیبلز کیا ہوں گے, اپنے ریفرنس کیسے, ریفرنس سٹائل کیا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں آپ کی آتھرز گائیڈ لائن کے اندر ہیں, کیونکہ اگر آپ کو وہ کلیئر ہیں تو تب آپ اپنے مینوسکرپٹ کو اس طرح سے ارینج کریں گے. بعض اوقات ہمارے پاس بہت زیادہ ڈیٹا ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ سمجھیں کہ آپ کے پاس 10 فگرز بن رہی ہیں, آپ کے پاس 10 ٹیبل بن رہے ہیں, تو اس میں اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم چونکہ جرنل کی لمیٹیشن ہے, پیج لمیٹیشن ہے, اسپیس لمیٹیشن ہے, نمبر آف فگرز اور نمبر آف ٹیبل کی لمیٹیشن ہے, تو ہمیں اپنے آپ کو ریسٹرکٹ کرنا پڑے گا. تو دین ہمیں یہ چوز کرنا پڑے گا کہ کون سا ڈیٹا جو ہے وہ ہم مین پیپر میں لے کے جائیں گے اور کون سا ڈیٹا جو ہے وہ ہم سپلیمنٹری انفارمیشن میں لے کے جائیں گے. تو یہ آتھرز گائیڈ لائن پڑھنے کا ہمیں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہم یہ ساری ڈیٹیل ہمیں وہاں سے مل جاتی ہے کہ ہم نے کس لمٹ کے اندر جو ہے وہ رہنا ہے. ان 3 چیزوں کے بعد اگلا سٹیپ آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ اپنے پیپر کا آؤٹ لائن
ڈیسائیڈ کریں. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ہم ایک ایسے لکھتے ہیں تو اس میں ایک جنرل آؤٹ لائن ہوتا ہے, وہ کی ورڈز ٹائپ اسپیس کے ساتھ ہم چلتے ہیں کہ ہم اپنے پیپر کا فلو جو ہے وہ اس طرح سے, یا پیپر کی جو سٹوری ہے اس کو اس طرح سے مینیج کریں گے. تو آؤٹ لائن آف اے پیپر کے اوپر پروفیسر جارج وائٹ سائڈ جو ہارورڈ یونیورسٹی میں کیمسٹری کے پروفیسر ہیں, ان کا ایک بہت اچھا 3 سے 4 پیجز کا ایک پیپر موجود ہے کہ وہ کس طرح سے ایک پیپر کی جو ہے وہ آؤٹ لائن جو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں. تو اس کو اگر آپ پڑھ لیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ نے پیپر کا آؤٹ لائن کیسے چلانا ہے. اسپیشلی جو لوگ پہلا ریسرچ پیپر لکھ رہے ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ مسائل آتے ہیں. تو اس میں میری ایڈوائس انہیں یہ ہوگی کہ جو وہ لٹریچر ریویو کے دوران پیپرز پڑھتے ہیں اس میں سے جو انہیں بیسٹ پیپر لگتا ہے کہ یار یہ پیپر بہت اچھا لکھا ہوا ہے, بہت اچھے طریقے سے اس نے فلو لیا ہے, ایکسپلین کیا ہے, تو آپ اسی کو کاپی کر سکتے ہیں پہلے نمبر پہ. انشاءاللہ جب آپ 2-3 پیپر سے گزر جائیں گے پھر آپ کا اپنا سٹائل بن جائے گا, آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ میں نے پیپر کا آؤٹ لائن جو ہے وہ کس طرح سے ڈیزائن کرنا ہے. یہ ہے پری رائٹنگ سٹیج. جو پیپر رائٹ اپ سٹارٹ کرنے سے پہلے جو کام آپ نے کرنے ہیں وہ آپ کو یہ کرنے ہیں. اوکے, آپ نے یہ کام کر لیا, اب آپ ناؤ یو ول جمپ ان ٹو رائٹنگ سٹیج. رائٹنگ کے اندر بھی بہت سے لوگ میرے خیال میں غلطیاں کرتے ہیں, اسپیشلی بھائی جو پہلا پیپر لکھ رہے ہوتے ہیں تو دے رائٹ لائک دے اسٹارٹ ود ٹائٹل آف دا پیپر. دیکھیں ٹائٹل آف دا پیپر جو ہے وہ اتنا ارجنٹ نہیں ہے ابھی آپ کے لیے. آپ کو رفلی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اس قسم کا کام ہے, اس کا رف ٹائٹل جو ہے وہ اس قسم کا بنے گا. تو میرے خیال میں اس میں آپ کی جو رائٹنگ کی ترتیب ہے وہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ میں بہت الٹ جا رہا ہوں, لیکن میرے خیال میں یہ بیسٹ اس کی ارینجمنٹ ہے. سب سے پہلے آپ اپنا مٹیریلز اینڈ میتھڈس کا سیکشن لکھیں کیونکہ اس کے بارے میں آپ ڈیم شیور ہیں کہ واٹ یو ڈیڈ. دوسری بات یہ ہے کہ آئیڈیلی آپ کو مٹیریلز اینڈ میتھڈز کا سیکشن ایکسپیریمنٹ شروع کرنے سے بھی پہلے لکھ لینا چاہیے کیونکہ دیٹس واٹ یو آر گوئنگ ٹو ڈو. تو اف یو آر کلیئر ان یور مٹیریلز اینڈ میتھڈس پارٹ تو ڈیفینیٹلی یو ول فالو آل دا گائیڈ لائنس اینڈ یو ول اینڈ اپ لائک ان اے رائٹ وے. تو مٹیریلز اینڈ میتھڈس کو میرے خیال میں تو آپ کو ایکسپیریمنٹ شروع کرنے سے بھی پہلے لکھ لینا چاہیے, لیکن اگر فار سم ریزنس آپ نے نہیں لکھا تو پیپر رائٹنگ سٹیج کے اندر یہ پہلا ٹاسک ہے جو آپ کو کرنا چاہیے کیونکہ اس کی ساری ڈیٹیلز آپ کے پاس ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کون سے ریجنٹس یوز کیے ہیں, کون سے گریڈز تھے, کون سے کیمیکلز تھے, گلاس ویئرز کیا تھا, اپنے ایکسپیریمنٹل ڈیزائن آپ کا کیا تھا, آپ نے انالیسس کون کون سے کیے ہیں, ان کی کنڈیشنز کیا ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو وہ آپ بہت اچھے طریقے سے یہاں لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو آپ نے کام کرنا ہے وہ ہے ریزلٹس اینڈ ڈسکشن کا. اب دیکھیں کہ ریزلٹس آپ نے ڈیٹا آپ کا تیار ہے, آپ نے اسے ٹیبولر فارم میں ٹیبولر فارم میں بھی ڈیٹا ہے آپ کے پاس گرافس بھی ہیں, امیجز بھی ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ از ود یو. اب آپ نے صرف انہیں ڈسکرائب کرنا ہے اپنے ریزلٹ سیکشن کے اندر, اور جب آپ انہیں ڈسکرائب کر لیں گے دین یو ول جمپ ٹو ڈسکشن سیکشن کہ اب اس کے جو ٹرینڈز ہیں ریزلٹس کے اندر, جو ٹرینڈز جو لٹریچر کے ساتھ میچ کرتے ہیں یا جو نہیں میچ کرتے, اب آپ نے انہیں ڈسکرائب کرنا ہے کہ یہ میچ یا مس میچ کیوں ہے. آپ نے ان کا جو پہلے پیپر پبلش ہو چکے ہیں یا جو آپ کے پرائر ایکسپیریمنٹس ہیں ان کو آپ نے بیس بنا کے ان کو جسٹیفائی کرنا ہے ان ٹرینڈز کو, اور لاجیکلی آپ نے اس سٹوری کو لے کے جانا ہے کہ یو آر پروونگ یور ہائپوتھیسس, جو کہ ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے. تو یہ ریزلٹس اینڈ ڈسکشن کا سیکشن ہے. اس کے بعد آپ کنکلوژن لکھیں گے. اگین آپ کو آبجیکٹیو پتہ ہے کہ آپ کا ایکسپیریمنٹل آبجیکٹیو یا اس ریسرچ پیپر کا آبجیکٹیو کیا تھا, اس کو لکھیں. اس کے بعد آپ بریفلی بتائیں کہ ہاؤ یو وینٹ تھرو دیٹ, اور اس کے بعد آپ کنکلوڈ کریں کہ آپ نے جو ریسرچ ایکسپیریمنٹ کیے ہیں ان کی بیس پہ آپ کیا کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں کہ ویدر یو آر پروونگ یور ہائپوتھیسس, ویدر یو آر لینڈنگ ان اے ڈفرینٹ سینیریو, اور یو آر نلیفائنگ یور ہائپوتھیسس. تو اس کو آپ کنکلوژن میں لکھ دیں. کنکلوژن کے بارے میں بھی یاد رکھیں کہ اس کے اچھے جرنل جو ہیں انہوں نے بھی اس کے ورڈ کاؤنٹ دیا ہوتا ہے, تو آپ کو اس ورڈ کاؤنٹ کے اندر رہنا ہے. ان 3 سٹیپس کے بعد یو ول کم ٹو دا انٹروڈکشن, کیونکہ رف انٹروڈکشن تو آپ کے پاس ہے. بیسیکلی تو آپ نے پیپرز پڑھے تھے, وہاں سے آپ نے آئیڈیا ڈیولپ کیا, آپ کے پاس ایک بیک گراؤنڈ نالج تو پہلے ہی تھا, دیٹ از سم ویئر ان یور سب کانشیس. تو اسی کو یوز کرتے ہوئے ہم مٹیریل اینڈ میتھڈ, ریزلٹ اینڈ ڈسکشن اور کنکلوژن کا سیکشن اسی لیے پہلے لکھ چکے ہیں کہ آپ کو ایک رف اسکیچ آپ کا انٹروڈکشن کا آپ کے برین میں ہے. اب اسی اسکیچ کو آپ نے پیپر پہ لے کے آنا ہے. تو اب آپ اپنا انٹروڈکشن کا سیکشن لکھیے. یہ سیکشن کیسے لکھنے ہیں اس کو ہم 1 by 1 بعد میں فالو اپ ایپیسوڈز میں ڈسکس کریں گے. ابھی آپ اس کو انٹروڈکشن کو لکھیں.
अब इंट्रोडक्शन लिखने का आपको इस स्टेज पे लिखने का फ़ायदा ये होगा कि चूँकि आप रिजल्ट एंड डिस्कशन लिख चुके हैं तो आपको ये भी पता है कि स्टोरी को लॉजिकली आप कहाँ कंक्लूड कर चुके हैं, तो वो भी आपके पास एक इन्फॉर्मेशन होगी, तो आपको इंट्रोडक्शन लिखने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। अमूमी तौर पे जब लोग इंट्रोडक्शन को पहले लिखने की कोशिश करते हैं तो उनसे इंट्रोडक्शन की लेंथ ही कंट्रोल नहीं होती। देखें, आपका रिजल्ट एंड डिस्कशन सेक्शन जो है वो तो 2 पेजेस का है और मैं देखता हूँ कि इंट्रोडक्शन जो है वो 4 पेजेस का है, तो लॉजिकली जो है ये बात बनती नहीं है। इसीलिए इंट्रोडक्शन को बाद में लिखना चाहिए ताकि आप उसकी लेंथ को एडजस्ट कर सकें कि आपके पास रिजल्ट एंड डिस्कशन में कितनी लेंथ मौजूद है और डेप्थ मौजूद है, उसी हिसाब से आप अपने इंट्रोडक्शन को जो है वो लेंथ को अरेंज कर सकते हैं। इट इज़ कम्प्लीटली इलॉजिकल दैट योर रिजल्ट एंड डिस्कशन सेक्शन इज़ लाइक जस्ट 2 or 3 पेजेस बट योर इंट्रोडक्शन इज़ ऑलमोस्ट 3 पेजेस, तो इट डजंट मैच। तो इस हिसाब से आपको इस चीज़ को अरेंज करना चाहिए। इस सारी स्टोरी के बाद आपको एब्स्ट्रैक्ट लिखना चाहिए। उसकी वजह यह है कि नाउ यू हैव द कंप्लीट पिक्चर ऑफ योर रिसर्च पेपर। यू नो what materials and methods you have done, what was your experimental objective, क्योंकि इंट्रोडक्शन सेक्शन में आप उसे डिस्क्राइब कर चुके हैं आखिरी पैराग्राफ में। what you have concluded in the conclusion। तो एब्स्ट्रैक्ट जो है वो आप बिल्कुल ऐसे समझें कि विच इज़ द समरी ऑफ योर रिसर्च पेपर। तो समरी तो आपको आखिर पे ही लिखनी चाहिए ना, ये तो नहीं है कि आप समरी पहले लिख दें और फिर आप उसकी डिटेल लिखने बैठ जाएं। तो समरी आपने आखिर पे लिखनी है और इसकी यूजुअल यही है कि पहली 1-1.5 लाइन जो है वो एम ऑफ द रिसर्च होता है। उसके बाद आप स्लाइटली बताते हैं कि आपने हाउ यू लाइक व्हाट काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंटल मेथड्स यू यूज्ड। उसके बाद आप ब्रीफली रिजल्ट्स और फिर कंक्लूजन की बात करते हैं। तो ये है आपका एब्स्ट्रैक्ट। इसका भी वर्ड काउंट होता है तो आपको लिमिट में रहना पड़ता है। टाइटल इसमें मैं समझता हूँ इस फ्लो में आखिरी चीज़ है। अमूमी तौर पे लोग आपको यानी डिफरेंट एक्सपर्ट्स कहते हैं जी टाइटल पहले लिख लें। मैं वही कह रहा हूँ कि जब आपके ज़हन में एक रफ़ स्केच है तो टाइटल का भी एक रफ़ स्केच आपके पास है, लेकिन जब आप पूरा पेपर पहले लिख चुके हैं, आपके सामने रिजल्ट एंड डिस्कशन का पार्ट भी है, आपके सामने कंक्लूजन भी है, इंट्रोडक्शन भी हो चुका है, तो मेरे ख्याल में अब आपके पास ज़्यादा अच्छी पिक्चर है कि आपके पेपर का टाइटल कैसा होना चाहिए। टाइटल कैसे लिखना है ये हम एक अलग एपिसोड में डिस्कस करेंगे, लेकिन इस स्टेज में मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि टाइटल जो है वो आप एंड पे लिखें, क्योंकि ये फाइनल चीज़ है। सबमिशन से पहले भी लिखा जाएगा तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, लेकिन अगर आप टाइटल पे ही 1 हफ़्ता लगा देते हैं तो अब आप देखें कि आपको बाकी रिसर्च पेपर के कंपोनेंट्स पे कितना टाइम जो है वो लगाना पड़ेगा। टाइटल लिखने के बाद आप अपना ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट बनाएं। कुछ जर्नल्स ने तो लाजमी कर दिया है, कुछ जर्नल जो है वो ऑप्शनल में छोड़ रहे हैं, लेकिन मैं आपसे कहूँगा कि आप ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट ज़रूर बनाएं। ये बहुत ब्रिलियंट चीज़ है कि वो एक स्लाइड के अंदर डिफरेंट ग्राफ्स के साथ आप अपना पूरा रिसर्च आइडिया फ्रॉम द रिसर्च प्रॉब्लम टू द कंक्लूजन जो है वो और रीडर के सामने रख देते हैं। इससे अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है। तो जितनी आपके पेपर की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, उसकी डिफ्यूजन भी उतनी बढ़ेगी, उसकी एक्सेप्टेंस भी उतनी बढ़ेगी। उसी से साइटेशंस जो हैं वो आपके पेपर की या आपके काम की जो रिकग्निशन है वो बढ़ेगी। इसके बाद ये राइटिंग की सारी स्टेजेस मुकम्मल हो गई हैं। देन आई वुड सजेस्ट कि आप उसको प्रूफ रीड करें कि उसके अंदर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं है, स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं है, फ्लो ठीक है, ईच एंड एवरीथिंग, इमेज क्वालिटी ठीक है। आप प्रूफ रीड करें, खुद प्रूफ रीड करें, और उसके बाद आई वुड सजेस्ट कि आपकी जो जिस लैब में आप काम करते हैं, जिस रिसर्च ग्रुप में आप काम करते हैं, तो प्रोफेसर जो आपके पीआई हैं उनसे बात करके किसी और कुलीग को भी दें कि वो उसको इंटरनल रिव्यू कर ले, क्योंकि आपने चूँकि इस पेपर राइटअप पे काफ़ी टाइम लगाया है, तो अब कुछ ऐसी मिस्टेक्स उसके अंदर अभी भी होंगी जो शायद आप स्किप कर दें क्योंकि आप बोरिंग फील कर रहे होते हैं। तो वो मिस्टेक्स जो हैं वो आपका कोलीग जो है वो आपको बता सकता है कि इसके अंदर किस किस्म की मिस्टेक्स हैं। तो यहाँ पे हमारी राइटिंग स्टेज जो है वो मुकम्मल हो गई है। लेकिन याद रखें, अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि वो समझते हैं कि रिसर्च पेपर राइटिंग में सिर्फ राइटिंग स्टेज ही ज़्यादा एफर्ट वाला काम है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो 3 स्टेजेस मैंने आपके सामने रखी हैं, कहीं भी आप गलती करेंगे तो आपको पेपर रिजेक्शन या डिलेड एक्सेप्टेंस में उसका नतीजा मिलेगा। तो हर स्टेज पे आपने काम करना है, और जिस स्टेज को सबसे ज़्यादा जो है वो रिसर्चर्स नेगलेक्ट करते हैं या अंडररेट करते हैं, वो है पब्लिकेशन स्टेज। उसको बहुत लाइटली लेते हैं। पेपर जी लिखा गया, अब तो जमा ही करवाना है ना, उसमें तो कोई काम नहीं है, जमा करवा दें। लेकिन इसमें भी बहुत से काम हैं। सबसे पहला काम यह है कि आपका कवर लेटर।
कवर लेटर लोग जर्नल कॉपी पेस्ट कर देते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। मेरा ख्याल है कीमोस्फीयर के एक एडिटर का मैं पढ़ रहा था, उन्होंने हिंट दिए थे कि हाउ टू राइट अ पेपर, तो उसमें उन्होंने लिखा था कि जो अच्छे एडिटर्स हैं या जो अच्छे जर्नल्स हैं वो आपके कवर लेटर को बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंस देते हैं। और अब कुछ जर्नल्स ने अपने कवर लेटर में ही दिया हुआ है कि आपने वहाँ ही नॉवेलिटी स्टेटमेंट देनी है कि वाई योर वर्क इज़ सो नॉवल दैट इट शुड बी कंसिडर्ड फॉर दिस जर्नल। तो अब आपको अपना कवर लेटर जो है वो अच्छे तरीके से लिखना चाहिए, इस पे हम अलग से बात करेंगे। उसके बाद जो चीज़ है वो है पोटेंशियल रिव्यूअर्स। बहुत से जर्नल जो हैं जब आप पेपर सबमिट करने जाते हैं उस प्लेटफॉर्म में, वो आपसे कहते हैं कि जी आप पोटेंशियल रिव्यूअर्स दें, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि आपके पेपर के जो एक्सपर्ट्स हैं वो जर्नल के पास नहीं होते, या अगर हों भी तो वो रिस्पॉन्ड नहीं करते, तो वो आपको एक अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप अपने पोटेंशियल रिव्यूअर्स जो हैं वो सजेस्ट करें। अब इसमें बहुत अमूमी गलतियाँ जो हैं वो लोग करते हैं। वो ये करते हैं कि पाकिस्तान के हैं तो पाकिस्तान के ही रिव्यूअर्स दे दिए, अपनी यूनिवर्सिटी के रिव्यूअर्स दे दिए, और ऐसे हैं रिव्यूअर्स या पीएचडी का सुपरवाइज़र जो है उसे एज अ रिव्यूअर दे दिया। तो मैं आपको बता दूं कि ये सारी चीज़ें जो हैं दे आर बैड प्रैक्टिसेस। आपने ऐसा कोई भी काम नहीं करना, क्योंकि उन्होंने अगर जर्नल ने आपको अपॉर्चुनिटी दी है तो इसी अपॉर्चुनिटी को अपने हक में यूज़ करें, रादर दैन कि उसी से बैकफायर हो जाए। क्योंकि आप अगर रिव्यूअर्स वो ऐसे फ्रेंडली रिव्यूअर्स देने की कोशिश करेंगे तो वो स्ट्रेट वे रिजेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद फिर एडिटर की मर्ज़ी है कि वो जिस मर्ज़ी बंदे को आपका पेपर रिव्यू होने के लिए भेज दे, तो हो सकता है कि वो बहुत हार्ड रिव्यूअर हो। इसमें मैं आपसे ये मेरी एडवाइस ये है कि आप अपने कंट्री से मैक्सिमम एक रिव्यूअर लें, क्योंकि ज़्यादातर जर्नल्स आपसे 3 और कुछ 5 रिव्यूअर्स मांगते हैं, ज़्यादातर 3 रिव्यूअर्स मांगते हैं। तो उसमें से एक रिव्यूअर जो है वो आप अपने कंट्री से दे सकते हैं, लेकिन वो आपकी यूनिवर्सिटी का ना हो, वो आपके साथ किसी प्रीवियस पेपर में को ऑथर ना हो, या पीएचडी सुपरवाइज़र ना हो, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं ये रिजेक्शन में जाती हैं। उसके बाद जो इंटरनेशनल रिव्यूअर्स आपने देने हैं वो आपको फ्रेंडली रिव्यूअर्स अच्छे मिल जाते हैं। फ्रेंडली से मुराद ये है ऐसे रिव्यूअर्स जो आपके पेपर को मेरिट पे एवेलुएट करें लेकिन रिजेक्ट ना करें। कुछ बड़े हार्ड रिव्यूअर्स होते हैं, स्ट्रेट अवे वो क्या करते हैं कि आइडिया पसंद नहीं आया तो वो कहते हैं जी रिजेक्टेड। लेकिन मैं देखता हूं कि एक पेपर एक जर्नल से रिजेक्ट होता है तो वो दूसरे जर्नल में एक्सेप्ट हो जाता है, तो इसका मतलब ये है कि देयर इज़ समथिंग गुड इन द आइडिया, लेकिन रिव्यूअर्स या जर्नल्स के जो स्टैंडर्ड्स हैं उसकी वजह से जो है वो उसको अपने जर्नल में जगह नहीं देते। तो इस लिहाज से मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप जो कंटिन्यूसली जो पेपर्स पढ़ते रहते हैं ड्यूरिंग दिस एक्सपेरिमेंट, जहाँ से आपने ये रिसर्च पेपर निकाला है, तो उन रिव्यूअर्स को देखते रहें, उनका काम देखते रहें, जो रेलेवेंट हैं उनको आप जो है वो रिकमेंड करें, उनका नाम, उनका डेजिग्नेशन, उनकी यूनिवर्सिटी, उनका ईमेल एड्रेस, और आपने रीजंस भी देनी होती हैं कि वाई यू आर सजेस्टिंग दिस रिव्यूअर। तो आई वुड सजेस्ट कि उसके जो रीसेंट पेपर्स आपके पेपर के अलॉन्ग हैं उनको आप लिखें कि ये पेपर्स जो हैं इसके इस आइडिया के अलॉन्ग हैं या क्लोज टू दिस आइडिया हैं। तो इस वजह से मैं इसे सजेस्ट कर रहा हूँ। अगर वो रिव्यूअर जो है उसकी बहुत साइटेशंस हैं, बहुत पेपर्स हैं, आप उसकी गूगल प्रोफाइल का लिंक भी दे दें। ये चीज़ें जब आप देते हैं तो एडिटर ये समझता है कि यू आर गिविंग एन ऑनेस्ट ओपिनियन, तो उसका आपको फ़ायदा ये होता है कि आपका पेपर जो है वो उन रिव्यूअर्स के पास चला जाता है। मैं इसी टेक्निक को यूज़ करता था और मुझे पता होता था कि मेरा पेपर किस रिव्यूअर के पास जा रहा है, और वो लकीली रिव्यूअर ऐसे थे जो मेरे आइडिया को अच्छी तरह से एवेलुएट करने के बाद बड़ी अच्छी सजेशंस देते थे, बड़ी लेंथी डिटेल्ड रिवीजन भी भेजते थे। लेकिन उसमें जो है वो प्रॉब्लम ये आता है, लेकिन उसमें यह है कि आपको ये फ़ायदा हो जाता है कि आपका पेपर रिजेक्ट नहीं होता, ठीक है। उसके बाद जब आप जर्नल को पेपर सबमिट कर देते हैं तो पीडीएफ को पढ़ लें अच्छी तरह से कि हर चीज़ इन प्लेस है, उसके अंदर इमेजेस अपनी जगह पे हैं, इमेजेस की क्वालिटी जो है वो मुतासर नहीं हो रही। तो उसमें ये है कि आप उसमें जो है आप उन्हें बता सकते हैं, यानी आप अपने पेपर को रिव्यू कर सकते हैं कि जो फॉर्मेट आपने पसंद किया था वही फॉर्मेट आपके पास है, वही आपका टेक्स्ट है। बाजू का ये होता है कि रिवीजन में हम कुछ टेक्स्ट को रेड कर देते हैं या हाईलाइट कर देते हैं, वो गलती से हमसे मिस हो जाता है, और जो फाइनल फाइल पीडीएफ में जनरेट होती है उसमें कहीं ना कहीं वो शो हो रहा होता है। तो जो फाइनल फाइल आपके सामने आती है उसको रिव्यू करना है ताकि उसके अंदर ऐसी मिस्टेक्स ना हों। अगर ऐसी मिस्टेक होगी तो वो बेसिकली नेग्लिजेंस या केयरलेसनेस में आती है, तो ये कोई अच्छा इंप्रेशन आपके लिए नहीं है।
پیپر آپ کا چلا گیا, ریویو ہو گیا, ریویو کے بعد کومنٹس آئیں گے, ان کومنٹس کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے, الگ سے بات کریں گے کہ کیسے ایڈریس کرنا ہے, اور آپ اپنا مینوسکرپٹ ری سبمٹ کر دیں گے. انشاءاللہ وہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے تو یہ اگلی سٹیج ہے. ایکسیپٹنس کے بعد آپ کے پاس گیلی پروف آئے گا. گیلی پروف وہ پی ڈی ایف یا فائنل فائل ہوتی ہے جو جرنل آپ کے پاس بھیجتا ہے. اس میں وہ آپ کو یوزلی پوچھتے ہیں کہ جی آپ کے آتھرز کے فرسٹ نیم اور سیکنڈ نیم ہم نے صحیح آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, کچھ اسپیلنگ مسٹیک تو نہیں ہے, کچھ جو ریفرنسز ہیں ایسے جو ٹیکسٹ میں ہوتے ہیں لیکن فائنل ریفرنس لسٹ میں نہیں ہوتے, ایسی وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تو آپ نے کیئرفلی انہیں ایڈریس کرنا ہے اور اس کے بعد آپ انہیں جو ہے وہ واپس بھیجیں گے تو آپ کا پیپر جو ہے وہ سب آن لائن ہو جائے گا, یعنی دیٹ از اویلیبل فار دا پبلک. اب ایک آخری سٹیج ہے, میں سمجھتا ہوں جہاں باقی ساری سٹیجز اہم ہیں, پری رائٹنگ سٹیج ہے, رائٹنگ سٹیج ہے, پبلیکیشن سٹیج ہے, آپ نے اتنی ایفرٹ کی ہے تو وائی ناٹ ٹو مارکیٹ یور پیپر. کچھ لوگ اس کو ایسے لیتے ہیں, دیکھیں جی بڑا جی پھنے کہاں بن رہا ہے, پاڑے کہاں بن رہا ہے, پیپر آیا فوری طور پہ جی میں نے پیپر چھپ گیا بلے بلے. یہ دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. اس میں آپ نے ایفرٹ کیا, آپ کسی کا کریڈٹ تو نہیں شو کر رہے, آپ اپنا کریڈٹ شو کر رہے ہیں نا, آپ اپنے پیئرز کے ساتھ اپنے کولیگز کے ساتھ اسے شیئر کر رہے ہیں. بلکہ اس میں نے ایک جگہ پڑھا تھا کہ جب آپ کا پیپر پبلش ہو جائے اس کے بعد جن لوگوں کا کام آپ نے سائٹ کیا ہے نا ریفرنس کے اندر, آپ انہیں وہ پیپر بھیجیں پی ڈی ایف میں اور ان کا تھینک یو بھی ادا کریں, انہیں تھینکس کہیں کہ جی میں نے آپ کا کام جو ہے اسے سائٹ کیا ہے اینڈ آئی ایم تھینک فل کہ آپ کی وجہ سے جو ہے وہ میرا پیپر جو ہے وہ ایکسیپٹ ہوا ہے. یہ کام ان لوگوں کے لیے بہت اہم ہے جو لوگ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں یا ایم ایس کر رہے ہیں, اور ایم ایس کے بعد پی ایچ ڈی دیکھ رہے ہیں یا پی ایچ ڈی کے بعد پوسٹ ڈاک دیکھ رہے ہیں اچھے گروپس کے اندر. تو جو ایسے اچھے گروپس کا کام اگر آپ سائٹ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ انہیں اپنا پیپر بھیجیں کہ جی میں نے آپ کا کام سائٹ کیا ہے اینڈ تھینک یو فار یور کنٹریبیوشن, جو بھی جنرل کومنٹس ہیں. مارکیٹنگ میں اگر آپ یونیورسٹی میں ہیں تو آپ اپنے اور ایک آفس کو اس کی کاپی بھیجیں, آپ اپنے کولیگس کو یا ایچ او ڈی کو اس کی ای میل بھیجیں. اگر کوئی واٹس ایپ گروپس ہیں ریلیونٹ واٹس ایپ انوائرمنٹل سائنس کے ہیں تو انوائرمنٹل سائنس کے بہت سے واٹس ایپ گروپس ہیں, فیس بک گروپس ہیں, فیس بک اکاؤنٹس ہیں, پیجز ہیں, آپ وہاں پہ شیئر کریں. ابھی تک بہت سے لوگ یہ کر بھی رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, کرنا بھی چاہیے. لیکن ایک کمی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ میں خود بھی ابھی اسی کو ڈسکس کر رہا ہوں کہ ہم صرف ٹیکسٹ جو ہے نا وہ یا پی ڈی ایف شیئر کر دیتے ہیں, اس کے بعد لیٹ فار دا پیپل وٹ دے وانٹ ٹو ڈیڈیوس آؤٹ آف دیٹ. میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے سارے جو آڈینس ہوتے ہیں وہ سائنس کے نہیں ہوتے یا ڈفرینٹ بیک گراؤنڈس کے ہوتے ہیں, تو ہمیں کچھ سمری ٹائپ بریف 1 پیراگراف کہ ہمارا کام کیا تھا, اس کی جنرل سگنیفیکینس فار جنرل پبلک کیا ہے, تو ایسا میسج جو ہے وہ ہمیں اپنے فیس بک اکاؤنٹس کے اوپر دینا چاہیے, اپنے گروپ میں بھی دینا چاہیے, تاکہ جو ہم ریسرچ کر رہے ہیں لوگ اس کے امپیکٹ کو سمجھ سکیں. ٹھیک ہے, میں پچھلے دنوں پڑھ رہا تھا, ہمارے ایک ڈاکٹر صاحب ہیں جو نینو پارٹیکل پلانٹ سائنسز میں نینو پارٹیکلس کے اوپر کام کریں. میرے لیے وہ بہت ڈفرینٹ آئیڈیا تھا, تو میں اب ان سے سمجھنا بھی چاہ رہا تھا کہ وہ یعنی اس کی کچھ کویشچنس تھے میرے ذہن میں جسٹ فار مائی انڈرسٹینڈنگ. تو اب اتنا اچھا کام وہ کر رہے ہیں تو اس کو لیکن عام آدمی میں نہیں سمجھ پا رہا, اس لیے میں بیسیکلی ان سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا کچھ سمجھنے کے لیے. تو اگر وہ سمری بنا کے ایک پیراگراف میں اپنے فیس بک پیج پہ لگا دیں, میڈیا جو یونیورسٹی کا میڈیا ہے اس کے تھرو اسے اخبار میں بتا دیں, تو جو پالیسی میکرز ہیں یا جو گورنمنٹ آفیشلز ہیں تو کوئی نہ کوئی تو کہیں نہ کہیں پڑے گا ہی نا, اس سے اندازہ ہوگا کہ یہ والا کام وہاں پہ ہو رہا ہے, یعنی یہ والا پرٹیکولر کام جو ہے وہ فلاں یونیورسٹی کر رہی ہے. کرونا کے کیس میں آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ کتنی طریقے سے یعنی پالیسی میکرز نے کیسے جو ہے وہ یونیورسٹیز کے ساتھ انگیج ہوئے ہیں. تو وہ ایک مسنگ لنک ہے, اس کو آپ مارکیٹنگ کے تھرو جو ہے وہ کر سکتے ہیں. آپ کا کام ہے, یو ہیو پٹ لاٹ آف ایفرٹ اینڈ یو شوڈ اون دا کریڈٹ, ڈو ناٹ ہیزیٹیٹ ٹو مارکیٹ یور اون ورک. تو یہ 3 سٹیجز ہیں. اس کی ہم فردر ڈیٹیل جو ہے وہ 1 بائی 1 بعد میں ڈسکس کریں گے, لیکن میں یہ چاہتا تھا کہ آپ کے سامنے یہ ایکسپلین کر دوں کہ ریسرچ پیپر رائٹنگ صرف رائٹنگ نہیں ہے, اس میں ایک پری رائٹنگ سٹیج بھی ہے اور ایک پبلیکیشن سٹیج بھی ہے. اینڈ پہ جو میرا میسج ہے آپ کے لیے وہ یہ ہے کہ سروائیول فار دا فٹیسٹ, لک فیورز اونلی پریپیئرڈ مائنڈس. خود کو تیار رکھیں, اللہ کا حکم بھی یہ ہے کہ اپنے گھوڑے تیار رکھیں, تبھی کامیابی ملے گی. اور پرسسٹنس جو ہے, انٹیلیجنس کی نسبت پرسسٹنس جو ہے وہ از اے کی ٹو سکسیس. اور فائنل یہ ہے کہ اونلی دا فولش لرن فرام ایکسپیرئنس, دا وائز لرن فرام دا ایکسپیرئنس آف ادرس. تو جو میرا جنرل موٹو میں نے بنایا ہے وہ ہے ٹوگیدر وی کین رائز. دعاؤں میں یاد رکھیے گا.
آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. تھینک یو ویری مچ.